मेरी उम्र इस वक्त तकरीबन 65 साल है। 65 साल में से 15 साल को उठा के 50 साल में बड़ा होश हवास से मैंने अपनी ज़िंदगी गुजारी, और 50 साल में मैंने देखा इस इलाके में कि अवाम ने अपने वोटों से, अपनी राय से बहुत सारी हुकूमतें वक्त वक्त पर बनाई, ताकि आवाम के जो भी मसले मसाइल हैं, हक हुकूक हैं, कि वो ये पूरा करे और उनका इजाला करे। लेकिन 50 साल की मेरी बाखबर उम्र में से हमेशा आवाम को, गरीब आवाम का इस्तेसाल हुआ, किसी ने किसी का नहीं सुना। हुकूमतें बनी, बड़े बड़े ऐवानों में गए, लेकिन वापस आवाम के लिए सिर्फ ज़िल्लत, अफरा तफरी, नफ्सो नफ्सी पैदा कर दी उन लोगों ने। और जब कि मैंने हुकूमत से बाहर, मैं इससे पहले इसके बगैर भी 50 साल हो गए मुझे कि आवाम के जितने भी अंदरूनी बैरूनी मामले मसाइल हैं तो उनमें दखल देना, उनको चलाना, फ़ैसले करना वगैरह करना, सब कुछ, किसी की सिफारिश करना, किसी के पास, किसी के साहिल के पास बहस साहिल जाना, तो वो मैंने वो काम अंजाम दिए। इसी दौरान मैंने 1908 में एक इलेक्शन लड़ा है असम्बली का। तो चलो उस दिन भी क्या हुआ क्या नहीं हुआ, आवाम ने फ़ैसला कैसा दिया वो अच्छा था। उसके बाद आज उस वक्त भी आप आज़ाद उम्मीदवार की बैसियत? नहीं, उस वक्त मैं अवामी नेशनल कॉन्फ्रेंस का कैंडिडेट था, ANC। जी हाँ। तो उसके बाद फिर चलता रहा ज़माना, लेकिन गरीब आवाम का किसी ने सुना नहीं। और जो भी आवाम ने किसी को अमानत दी, अपना अमीर मुकर्रर किया, किसी ने अमानतदारी न समझी, हक हुकूक न समझे, सिर्फ ज़िल्लत के सिवा आवाम को कुछ हासिल नहीं हुआ। तो सुबह से जब हम आए, हमने आपके इलाके का थोड़ा सा दौरा किया, हमने जो यहाँ के रास्ते रोड को देखा, उनकी खस्ताहाली को देखा। चलता हूँ मैं ये कहता हूँ कि यहाँ अगर कुछ है, कोई मकान है, कोई बिल्डिंग है, कुछ तामीर है, वो यहाँ के कुछ लोग फौज में भर्ती हैं, वो आए हैं, उनका है यहाँ। बाकी कुछ नहीं है, हाय हमा में कुछ नहीं है। हाय हमा को ज़ीरो पर ला के रखा है वक्त की हुकूमत ने। तो आज ये सब इसके पेश नज़र मैंने समझा कि आज बिगल बच गई इलेक्शन की, और इलेक्शन में खदमत खलक करने के लिए आना अल्लाह का हुक्म है कि खदमत खलक के लिए आप पेश करो आवाम के सामने। नंबर 1। नंबर 2, आवाम का जो वोट है, वोट हम उनको मदारियों का खेल जैसा करके उनसे वसूल करते हैं, जिसमें कोई हकीकत नहीं होती है आवाम के लिए। सिर्फ ये होता है वक्ती तौर मदारियों का खेल करना, ड्रामाबाजी करना, नारेबाजी करना, मगर आवाम की हकीकत उसमें कुछ नहीं है। तो किसी तरीके से आज के सियासत दान ये अपना वोट वसूल करके तो आवाम का इस्तेमाल करते हैं। तो मैंने वक्त के इस वक्त हालातों ने, आवाम की बेबसी ने, आवाम की मायूसी ने मुझे मजबूर किया, हालांकि मैं इस वक्त उम्र सीधा भी हूँ, मजबूर किया कि चलो मैं और एक दफ़ा अपने आप को पेश करो आवाम के सामने, ताकि आवाम अगर समझे, अगर मुझे ये आज कामयाब करेंगे तो मैं इंशाल्लाह मैं इनकी अमानतदारी करूँगा, मैं इनके हक हुकूक अच्छी तरह से देखूँगा, जिसमें खुदा और खुदा का रसूल भी राज़ी होगा और आवाम भी राज़ी होंगे। इससे पहले जो इलेक्शन हुआ करते थे, नेशनल एक तरफ होती थी, PDP एक तरफ होती थी, कांग्रेस एक तरफ होती थी, बाकी पार्टियां एक तरफ होती थी, लेकिन अब उन्होंने ये फैसला किया कि अब हम इकट्ठा होकर BJP के खिलाफ लड़ेंगे। तो आप एक आज़ाद उम्मीदवार की हैसियत से लड़ रहे हैं, तो आपको नहीं लगता कि आपके लिए एक बड़ा चैलेंज, आपका यहाँ पे एक अलायंस का कैंडिडेट खड़ा हुआ है, तो आपको नहीं लगता एक बड़ा आपके लिए चैलेंज है, एक बड़ा उन्होंने एक पहाड़ खड़ा कर दिया आपके सामने, तो आपको नहीं लगता कि ये इलेक्शन आपके लिए आसान नहीं है? देखिए सर, जहाँ तक PDP का, नेशनल कॉन्फ्रेंस का, बाकी कश्मीर की पार्टियों का ताल्लुक है, तो BJP क्या है, ये तो एक ही ठेले के वो हैं, वो आलू के हैं, सब्जी के हैं, कुछ के हैं। ये आवाम को और कुछ सुनाना चाहते हैं, और कुछ दिखाना चाहते हैं, लेकिन अंदर से अंदरूनी तौर हर लिहाज में BJP हो, कोई हो, ये ऐसे हैं आपस में। इनकी बोली अलग है, इनके जो कारनामे हैं, इनके जो करतूत है, इनके जो अज़ाइम आवाम के ख़िलाफ़ है, वो एक हैं। ये ड्रामाबाजी है, सिर्फ आवाम को भड़काने के लिए, आवाम को फिर बेवकूफ़ बनाने के लिए। लेकिन आज मैं जहाँ घूमा, आवाम बहुत मायूस है,
عوام آج اصل میں ووٹ دینے کے لیے تیار نہیں ہے، کیونکہ عوام بہت مایوس ہے. اللہ کی قسم میں سچ کہتا ہوں، بہت جگہ میں گھوما، بڑا مایوس ہے عوام. بی جے پی ہو، نیشنل کانفرنس ہو، کوئی بھی ہو، لیکن یہ ایک ہی ہے. یہ ان کی لڑائی ایک ہی لڑائی ہے، ایک ہی بولی ہے، ایک ہی کارکردگی ہے. ان کا جو چیلنج ہے، جیسے آپ نے فرمایا، اگر مجھ میں خلوص ہے کہ میں امانت داری کروں، حق پرستی کروں، خدمت کروں، وقف کروں اپنے آپ کو، جد جہد کروں اور خدمت خلق کروں، تو مجھے ان پارٹیوں کا کچھ وسوس تو نہیں ہے. آپ کا کہنا یہ ہے کہ اس سے پہلے جو یہ پارٹیاں جتنی بھی ہے مین سٹریم پارٹیاں یہاں کی کشمیر کی، یہ پہلے ہی بیوقوف بناتی تھی، لیکن اب جب یہ اکٹھا آئے تو اب بھی یہ لوگوں کو بیوقوف ہی بنا رہے ہیں. ان بیوقوف بنا رہے ہیں. ان کا اکٹھا ہونا کوئی معنی نہیں ہے. کیوں؟ آپ دیکھیے، یہاں بی جے پی اور نیشنل کانفرنس لڑتے ہیں، ایک دوسرے کو مارتے بھی ہیں، گالیاں بھی دیتے ہیں، گینگ کا نام بھی رکھتے ہیں، باقی نام وغیرہ وغیرہ رکھتے ہیں. آپ دیکھیے کرنا میں، یہاں کیا کہتے ہیں، کرگل میں اس وقت وہاں کی حکومت چل رہی ہے. صحیح. وہاں پر دیکھیے، وہاں پر نیشنل کانفرنس اور جو کیا کہتے ہیں بی جے پی، وہ وہاں پر ایک ہی ہے. ان کا کہنا ایک ہے، ان کا کارکردگی ایک ہے، ان کا کھانا پینا ایک ہے. وہاں پر تو ان کا کوئی ذاتیات نہیں ہے، کوئی جھگڑا نہیں ہے، کوئی گالی گلوچ نہیں ہے، وہاں پر گینگ نہیں ہے. اگر یہاں نیشنل کانفرنس نے بنایا کہ دوسرے یہ گینگ ہے، تو میں پوچھتا ہوں ان سے کہ وہ جنتا پارٹی آپ کو یہاں گینگ کہتی ہے، کیونکہ گینگ کے جو مطلب ہے وہ تو بہت اس سے کافی نکل سکتے ہیں. گینگ کا مطلب کیا ہے؟ اگر کرگل میں ان کی گینگ نہیں ہے، جہاں خوش اسلوبی سے ہاتھ میں ہاتھ ملا کر یہ اپنا کام وہاں نبھاتے ہیں، کیسے نبھاتے ہیں وہ جانے، ان کا خدا جانے، لیکن یہاں ان کو گینگ کر دیا. وہ چیز ثابت کر دیتا ہے یہ خامخواہ ایک پریکٹس ہے ان کے عوام کو پھر برباد کرنے کے لیے. تو اب آپ نے یہ فیصلہ لیا ہے کہ میں الیکشن لڑوں گا. جی. کل کو اگر آپ نے الیکشن جیتا تو کون سے ایسے مسائل ہیں آپ کے علاقے جن پہ آپ کام کرنا چاہتے ہو تاکہ لوگوں کو راحت ملے؟ دیکھیے جی، یہاں اگر دیکھیں، یہاں 100% لوگوں کے مسائل پینڈنگ ہیں. میں ایک بات کہوں اس میں کہ اگر میں اس میں آیا، جو بھی اس عہدے میں جو بھی عوام کے حقوق ہوں گے، اس دائرے میں جو بھی ہوں گے عوام کے تئیں، وہ انشاءاللہ میں بڑی خوشنودی سے، بڑی جوان مردی سے وہ عوام کے نبھاؤں گا. کیونکہ اس دائرے میں جو بھی آتے ہیں قانونی طور، جو بھی عوام کے حقوق آتے ہیں، جملہ عوام آتے ہیں، مسائل آتے ہیں، تو ان کو میں اسی حدود کے اندر اسی طریقے سے نبھاؤں گا جیسے اس کی گائیڈ لائن ہوگی. سر، تو آپ نے نشانہ بنایا جتنی بھی پولیٹیکل پارٹیز ہے ان کو آپ نے نشانہ بنایا، چاہے کانگریس ہو یا نیشنل کانفرنس ہو یا پی ڈی پی، ان کو آپ نے نشانہ بنایا، کہا کہ یہ سب لوگوں کو بیوقوف بناتے ہیں. تو اب آپ الیکشن میں آئے ہیں تو کیسے لوگ آپ پہ بھروسہ کریں کہ برکت علی خان صاحب سچ بول رہے ہیں، اس پہ بھروسہ کرنا چاہیے؟ ایسا کیا چیز ہے، کون سی چیز ہے آپ میں کہ نہیں لوگ ان پہ بھروسہ نہیں کرے، لوگ آپ پہ بھروسہ کرے؟ سب سے پہلے میں ان کو نشانہ نہیں بناتا ہوں، انہوں نے عوام کو نشانہ بنایا ہے. جو آیا ہے اس کے پیش نظر میں اس کی نشاندہی کرتا ہوں کہ 50 سال انہوں نے عوام کو نشانہ بنا دیا ہے. وہی تو میں اب اس وقت عوام کس پر، عوام کو بھروسہ کیا میں بتا رہا ہوں، بھروسہ دے رہا ہوں. عوام کو میں بھروسہ دے رہا ہوں کہ آپ جسٹس ہیں، آپ سپریم ہیں. یہ ووٹ جو ہے یہ ایک امانت ہے، اور اس امانت کو سمجھ کر اللہ نے آپ کے ہاتھ میں دیا ہے. موتی کہیں، لال کہیں، جواہرت کہیں، اس سے بھی اس کے بڑھ کر قیمت ہے، کوئی قیمت اس کی ہے نہیں. آپ اچھے طریقے سے اپنے جو بھی یہاں کینڈیڈیٹ ہیں، خدمتگار آئے ہیں آپ کے پاس، آپ جانچ کر کے اس امانت کو اپنی من مرضی سے استعمال کریں. اس میں کسی بھائی کو، باپ کو، رشتہ دار کو، بڑے کو، چھوٹے کو مت لائیں. اس کا جواب آپ کو خود دینا ہے، اس کا سزا آپ کو خود ہے، اس کی ترقی آپ کو خود ملے گی، اس کا زوال آپ کو خود ملے گا. میں کہتا ہوں میں بھی ایک سائل ایک آپ کے پاس آیا ہوں. اگر چاہیے، اگر آپ اس کا تجزیہ کر کے چاہے بھروسہ کریں تو ڈالیں مجھے ووٹ. اگر میں نہیں اس کے قابل ہوں، دوسرے کو ڈالے گو، اچھے کو ڈالو، میں ویلکم کروں گا. تو اس سے پہلے اگر ہم کنکلوڈ کریں یہ جو آپ سے یہ بات چل رہی ہے، تو سب سے آخر میں ہم آپ سے یہ جاننا چاہیں گے آپ کے لوگوں کے لیے آپ کا کیا پیغام ہے، جتنے بھی آپ کے سپورٹرس ہیں یا ووٹرس ہیں ان کے لیے آپ کا کیا پیغام رہے گا؟ ان کے لیے میرا یہ پیغام ہے کہ اللہ کے لیے آپ کے سامنے ایک پکچر ہے، گراؤنڈ لیول پر لیجئے، جہاں پر بھی لیجئے، آپ کے پاس ایک پکچر ہے.
अल्लाह के लिए अपने मसाइल को, अपनी गुर्बत को, अपनी प्यास को उसके पेश नज़र अल्लाह के लिए चुनाव अच्छा करें, अच्छे आदमियों को चुनें जो आपकी खिदमत करेंगे, जो आपकी हक परस्ती करेंगे, जो आपकी अमानतदारी करेंगे, जो जीतने के बाद आपके घर घर फिर इसी तरह पहुँचेंगे जिस तरह आज हम जाते हैं इनको मिलने के लिए, कि उसी तरह वो आएंगे, जीत के आएंगे और आपके घरों में फिरेंगे पूछने के लिए भाई बताओ आपका क्या हुक्म है, वो कर देंगे। चलो शुक्रिया। इसके अलावा और मैं फिर एक बार इलाका हायामा, ब्लॉक हायामा के लोगों को, खुसूसन जम्मू कश्मीर के लोगों को अपील करता हूँ, जो भी आज तक जुल्म आप पर ढाए गए उसमें आपका हिस्सा है, अवाम का हिस्सा है, क्योंकि अवाम ने उनका हाथ बटाया तो इन पर जुल्म नाजिल हुआ। तो मैं अपील करता हूँ अल्लाह के लिए आज अपने जहन को, अपने फैसले को बदल कर अच्छा फैसला ले लें। ये नहीं है ज़रूरी कि बरकत अली खान ही इसमें आ जाए। अच्छे कैंडिडेटों को चुने जो आपका काम करें, जो सुने, जो घर में भूखे नहीं होंगे, जो नफस के भूखे नहीं होंगे। अस्सलाम वालेकुम।